मान रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर साजिद खान, आज एक नए ब्लॉग के साथ। आज हम कलम किताब सिलसिले की रूटीन से कुछ हटकर किसी और मौजू पर बात करेंगे। दरअसल मेरी कोशिश होगी कि कोई भी ऐसा वाक़या जो पाकिस्तान की मुकामी सियासत से मुंसलिक हो या फिर बैन अवी सतह पर कोई ऐसा वाक़या जिसके बराह रास्त असरात जो हैं वो उम्मत मुसलिमा के वसी तर मफादात या पाकिस्तान के मफादात से मुतसादम हों, तो उस वाक़े पर भी जो अपनी गुज़ारिशात हैं वो आपके साथ ज़रूर शेयर की जाएँ। इसी सिलसिले में 2 रोज़ कबल एक अहम कॉन्फ्रेंस रुनमा हुई, वो बहरीन के दारुल हुकूमत मनामा में। अब ये कॉन्फ्रेंस का उन्वान जो था वो 16th रीजनल सिक्योरिटी समिट थी। IISS मनामा डायलॉग इसे कहा गया और ये IISS से मुराद इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर स्ट्रेटेजिक स्टडीज, ये एक इंस्टीट्यूट है, थिंक टैंक है, जिसके ज़ेर एहतमाम ये कॉन्फ्रेंस हुई बहरीन के शहर मनामा में। अब याद रखिए कि बहरीन चौथा अरब मुल्क है। मिस्र, उर्दन और UAE के बाद ये चौथा मुल्क है जिसने हाल ही में इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम किए हैं। ये 2 रोज कॉन्फ्रेंस 3 दिन जारी रही, 4 दिसंबर से लेकर 6 दिसंबर तक। और इसका जो इसमें कई सेशंस हुए। अब इन सेशंस में जो अरब और इसराइल के 2 तरफा और अमेरिका से भी जो आला सतही ओहदेदार थे, सरकारी ओहदेदार, इसमें थिंक टैंक्स के सरबराह, एकेडमिक्स और कई नामवर जो इसमें शख्सियात थी सियासत से या जो रीजनल जो सिक्योरिटी मामलात के एक्सपर्ट्स थे, उन सब की इसमें उन खिताबात थे, तकरीरें थी। अब इसमें जो इख्तितामी सेशन था, सेशन 6, उसकी जो इख्तितामी तकरीब थी उसमें मुकर्रीन में शहजादा फैसल तुर्की एक अहम शख्सियत और इसराइली वज़ीर ख़ारजा गाबी अशकनज़ई और डॉक्टर अल ज़ेहानी, ये वज़ीर ख़ारजा रहे बहरीन के। ये 3 जो उसमें शख्सियात उसमें शामिल थीं। अब इसमें जो अहम बात आपसे मैं शेयर करना चाह रहा हूँ वो शहजादा तुर्की बिन फैसल, ये शख्सियत जो थी, इन्होंने इसराइल पर उस सेशन में शदीद तनकीद की। इसराइल का वज़ीर ख़ारजा उस सेशन में मौजूद था। इनके बारे में पहले आप जान लीजिए कि इनका प्रोफाइल क्या है शहजादा तुर्की बिन फैसल का। ये साबिक सऊदी सफ़ीर रहे हैं अमेरिका और बरतानिया में, और 20 साल के लिए सऊदी इंटेलिजेंस जो एजेंसी है उसके सरबराह रहे, और अब इस वक्त मौजूदा दौर में ये बोर्ड चेयरमैन हैं किंग फैसल बिन सऊद रिसर्च सेंटर एंड स्टडीज के। तो ये इनका एक प्रोफाइल है, यानी कि इस वक्त ये जो मौजूदा सऊदी हुकूमत है उसका हिस्सा नहीं, लेकिन खास बासर शख्सियत हैं, और अभी भी इनकी जो है वो सऊदी जो हुकूमत है और रियासत में इनकी एक स्ट्रॉन्ग स्टैंडिंग पोजीशन है। अब इन्होंने जो अपनी तकरीर की और इसमें जो इसराइल पर एक चार्ज शीट जो है वो बांधी, वो आप सुन लीजिए कि वो उसमें इनकी जो तकरीर थी वो मुनक्किस करती है, रिफ्लेक्ट करती है सऊदी जो रियासत है उसकी सोच को, सऊदी हुकूमत की सोच को, कि वो अभी भी इसराइल के बारे में जो उनके ख्यालात हैं और इसराइल के साथ जो ताल्लुकात हैं वो किन शराइत पर होने चाहिए, ये इस बारे में उनकी सोच है। आप पहले उनकी तकरीर के जो अहम मुंदरजात हैं वो आप सुन लीजिए। सबसे पहले इन्होंने जिक्र किया बाल्फोर डिक्लेरेशन। बाल्फोर डिक्लेरेशन के बारे में आपको बताता चलूं कि 1917 में 1617 में जब पहली जंग अजीम का खात्मा हुआ, उसमें सल्तनत उस्मानिया को जो अलाइड फोर्सेस थी, यानी बरतानिया, अमेरिका, तुर्की और दीगर जो इटली और दीगर जो ममालिक थे, उनके हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा। सल्तनत उस्मानिया में शिकस्त रेख्त हुई, उसके कई टुकड़े हुए। अरब जो खिता था जिसमें बशमूल सऊदी अरब, मिस्र और दीगर ये खिता फिलिस्तीन, ये सारा उससे अलग हो गया। एक उसमें जो तय करार पाई थी, उसमें इसराइल के क़याम का वादा किया गया था, यानी कि रियासत इसराइल जो यहूदियों के लिए अलग रियासत का वादा, वो उसमें तय किया गया था कि जितने भी अलाइड फोर्सेज हैं, जो बैन अवी जो बड़ी ताकतें हैं यूरोप से और अमेरिका, ये मिलकर रियासत इसराइल के क़याम में यहूदियों की मदद करेंगे, ये उसमें तय पाया था।
اچھا پھر اس کے بعد جو اس دوران پھر جو واقعات بیتے رہے 1900 یہ 16-17 سے لے کر 1948 تک کیسے یہودیوں کی وہاں ہجرت ہوئی، اس میں پھر کیسے وہ انہوں نے دہشت گردی کی دہشت گرد تنظیمیں قائم کی اور دہشت گردی مچائے رکھی، اور وہاں پر جو اسرائیلیوں فلسطینیوں کا قتل عام ہوا، انہیں گھر بار انہیں چھوڑنا پڑا، اور انہیں یہ تمام واقعات کا انہوں نے ذکر کیا۔ پھر 1948 میں جو اسرائیل کا قیام عمل پذیر ہوا، اور اس میں جو یو این کی جو قرارداد پیش ہوئی، اس میں 2 ریاستوں کے الگ قیام کی اس میں بات کی گئی، وہ بھی یاد دہانی کروائی گئی۔ اس کے بعد پھر جو فلسطینیوں پر مظالم ڈھائے گئے ان کا بھی ذکر ہوا۔ 1967 اور 1973 کی جو 2 عرب اسرائیل جنگیں ہوئیں وہ بھی ان کی بھی بات کی گئی، اور ان تمام جو واقعات کا ذکر ہوا، اور بالخصوص جو بعد میں پھر جو امن معاہدے ہوئے، اوسلو اکورڈ ہوا، اس کے بعد کیمپ ڈیوڈ اکورڈ ہوا، ان دونوں معاہدوں کی بھی یاد دہانی کروائی گئی اسرائیلی وزیر خارجہ کو، کہ ان تمام معاہدوں کے باوجود اسرائیل نے ان تمام معاہدوں کو پرکھا کی حیثیت نہ دی، وہ اپنی روگردانی کرتا رہا کہ جو معاملات طے پاتے رہے، اور فلسطینیوں کے حقوق کو وہ مکمل طور پر نظر انداز کرتا رہا، نہ صرف نظر انداز کرتا رہا بلکہ وہ ان پر مظالم جو ہے وہ بھی ڈھاتا رہا، اور اپنے ہر بار وہ جن شرائط پر وہ معاملات طے پاتے تھے ان شرائط سے وہ منحرف ہوتا رہا۔ تو یہ تمام باتیں جو ہیں وہاں پر شہزادہ ترکی بن فیصل نے یہ کہیں، اور سعودیہ کی نمائندگی کرتے ہوئے، اگرچہ یہ انہوں نے ابتدا میں بات کہی کہ یہ ان کے ذاتی خیالات ہیں، لیکن سعودیہ کی نمائندگی کرتے ہوئے انہوں نے ریاست اسرائیل کو اور بین الاقوامی جو میڈیا ہے اسے یاد دہانی کروائی کہ یہ مظالم جو ہیں وہ بین الاقوامی جو قوتیں ہیں جو اسرائیل کی پشت پناہ ہیں، اور اسرائیل کو یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ اس کا یہ ریکارڈ ہے، وہ ایک نسل پرست ریاست ہے، وہ فلسطینیوں پر مظالم میں جو ہے وہ وہ اسی طرح وہ اپنی گناہونے جو جرائم ہیں اسے اسی طرح جاری ساری رکھے ہوئے ہیں۔ تو ان تمام باتوں کو سامنے رکھنے کے باوجود جو عرب لیگ ہے اور بالخصوص مملکت سعودیہ ہیں، کئی بار کوشش کی اور مخلصانہ طور پر جو ہے وہ جو معاملات تھے وہ پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کی۔ آپ کو ایک بات یاد دہانی کرواتا چلوں کہ 2002 میں جب شہزادہ شاہ عبداللہ جو کچھ چند سال پہلے وفات پا چکے ہیں، وہ اس وقت ولی عہد تھے 2002 میں، اس وقت عرب لیگ کا ایک سربراہی اجلاس ہوا تھا لیبنان میں، تو اس میں شہزادہ عبداللہ نے عرب لیگ کی نمائندگی اور سربراہی کرتے ہوئے یہ بات کہی تھی کہ اگر اسرائیل فلسطین کا مسئلہ حل کرے، اور جو 2 ریاستی حل ہیں، اور جو 1967 کے بارڈرز کی بات کی گئی تھی یو این کی ریزولوشن میں، اگر ان بارڈرز کے اندر اپنا وہ بارڈرز تک وہ اپنا جو حلقہ ہے جو ان تک اپنے آپ کو محدود کر لے اور فلسطینیوں کو ان کے حقوق دے دے، الگ ریاست قائم ہو جائے، تو تمام عرب ممالک کے جتنے بھی جو خطے میں جو عرب ممالک ہیں، مسلم ممالک جو 22 ریاستیں ہیں، وہ تمام اسرائیل کے ساتھ سفارتی سطح پر تعلقات قائم کرنے کو تیار ہیں۔ یہ 2002 کی بات ہے، جسے تقریباً 2 دہائیاں گزرنے کو ہیں۔ اب اس کے بعد پھر کئی اس میں جو ہے وہ پیش رفت بھی ہوتی رہی، کئی اس میں اکورڈز ہوئے یعنی معاہدے ہوئے، لیکن ہر بار اسرائیل جو تھا وہ اپنی ایک ضد پر اور اپنی ایک انا پر اور اپنی جو وہ ہٹ درمی پر قائم رہا۔ اب اس کے پیچھے ظاہر ہے امریکہ کا ہاتھ تھا اور دیگر قوتوں کا بھی ہاتھ تھا۔ اس بارے میں اگر آپ ایک بک پڑھنا چاہیں میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا، وہ ہے پیلسٹائن پیس ناٹ اپرتھائڈ۔ یہ سابق صدر جیمی کارٹر کی کتاب ہے، امریکی صدر جیمی کارٹر، یہ ان کی کتاب 2006 میں لکھی گئی۔ اب اور اس میں خاصی تفصیل سے نہایت سلیس انداز میں انہوں نے اسرائیل کے جو مظالم تھے اور اسرائیل کی وہ تمام ہٹ درمی اور وعدے کی خلاف ورزیاں جو ابتدا سے اس نے جاری رکھی، وہ سب کا اس میں ذکر ہو۔ اس کتاب پہ خاصی تنقید بھی اسرائیلی لابی کی طرف سے ہوتی رہی۔ اب ہمارا جو مقصد جس بات کی طرف آنا چاہ رہے ہیں وہ اصل میں پھر اس کے بعد جو اسی سیشن میں شہزادہ ترکی بن فیصل نے جو بات کہی وہ یہ تھی، جو ایک تنقیدی بات بھی ہے کہ اسرائیل اگر یہ فلسطینیوں کے حقوق انہیں لوٹا دے اور امن معاہدے کی طرف لوٹ آئے، تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ پھر ہم مل کر وہ ایک تیسری جو قوت ہے جو اس خطے میں اپنی بالادستی اور سامراجیت قائم کرنا چاہتی ہے، اور جس کے عرب کے 4 دارالخلافہ یعنی کہ بغداد، صنعا، بیروت اور دمشق میں اثر قائم ہو چکا ہے، ان کا واضح اشارہ تھا ایران کی طرف۔ نام لیے بغیر انہوں نے یہ بات کہی کہ اگر
इसराइल अरबों के साथ ताल्लुकात कायम कर लें, तो फिर हम जो है वो मिलकर ईरान के साथ जो है वो डील कर सकते हैं। ईरान का जो उसके खित्ते की बालादस्ती है या उसके जो अज़ाइम हैं उसे हम मिलकर निमट सकते हैं। यानी वो एक बात तो तय है कि खित्ता अरब में सऊदी अरब और ईरान की जो एक कशमकश है उसमें मुस्तकबिल करीब में कोई ऐसी पेशरफ दिखाई नहीं देती कि वो किसी अमन मुआहदे के जानिब जाएं या अमन बढ़ाने की बात करें। खित्ता अरब में सऊदी अरब जो है वो इसराइल से अब ज्यादा करीब है, बजाय इसके कि वो अपने मुसलमान कलमा गो मुल्क ईरान के साथ अपने ताल्लुकात जो है वो पुरअमन तरीके से इस्तवार करे। तो ये उनकी जो तकरीर का एक मतन था। अब इससे जो इसकी इम्प्लीकेशंस हैं, जो इसके असबाब हैं, वो उनकी बात की जाए। अब शहजादा तुर्की बिन फैसल के बारे में कहा जाता है कि वो सऊदी शाह सलमान के ज्यादा करीब हैं, यानी कि जो सऊदी शाह सलमान हैं वो इस वक्त जहांदीदा, एक तजुर्बेकार और एक ऐसी क़यादत है जिन्होंने जिंदगी के नशेब फराज देखे हैं, अपनी ममलिकत को उरूज पाते देखा है, तो वो जो है उनके करीब समझा जाता है, जो इस बात की रिफ्लेक्शन है कि ममलिकत सऊदिया जो है वो अभी भी अपने जो सफारती ताल्लुकात हैं इसराइल के साथ, अमेरिका के साथ, ये खत्ते में वो इंतहाई फूंक फूंक कर रख रही है। उसे इस बात का अंदाजा है कि वो मुस्लिम उम्मा में उसकी जो स्टैंडिंग है, जो उसकी पोजीशन है वो क्या है, और जो बाकी जो उसके जाती जो उसके रियासत के मुफादात हैं उन्हें कैसे उसने सिक्योर करना है। अब यहीं पर सऊदिया की जो सऊदी क़यादत का एक मखमसा, यानी जो उसकी कंफ्यूजन है वो भी सामने आती है दो तरीके से। पहला है उसका इसराइल के मुतालिक कि इसराइल के साथ अगर सऊदिया इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर ले आता है, अगर उसके साथ सफारती ताल्लुकात कायम कर लेता है फलस्तीन का मसला हल के बगैर, तो वो इसके लिए सऊदिया के लिए ये मसला होगा कि उसे फिर OIC की जो लीडरशिप है उससे हाथ धोना पड़ेंगे। इसलिए फिर उसके पास अखलाकी जवाज इसलिए नहीं रहेगा कि उसने फिर इस फलस्तीनी कॉज पर कॉम्प्रोमाइज किया, फलस्तीनियों के जो पर ढाए जाने वाले इसराइली मजालिम हैं उन्हें मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया, तो वो उसे फिर जो है ना OIC की जो क़यादत है उससे हाथ धोना पड़ेंगे। अब ये मसला यहाँ पर ये आता है कि इस वक्त तुर्की की जो क़यादत है, सदर उर्दगन, वो भी एक स्ट्रॉन्ग कॉन्टेंडर है, यानी वो भी अब उस पोजीशन में आ चुके हैं कि वो OIC की जो क़यादत है वो उसके ख्वाहिशमंद हैं कि वो क़यादत उन्हें मिले। और सुन्नी जो मुस्लिम जो उम्मा के दो धड़े हैं, सुन्नी शिया, सुन्नी जो धड़ा है उसकी वो क़यादत करने के अपने आप को वो दावेदार भी समझते हैं। तो वो इस बात से जो है वो इस ताक में भी हैं सदर उर्दगन कि अगर सऊदी अरब कहीं पर कोई गलती करे तो वो उस गलती को कैच करवाएं, उसे एक्सप्लॉइट करें और कैपिटलाइज करते हुए उस गलती को वो उस जो OIC की जो क़यादत का एक ताज है वो खुद पहन लें। तो ये एक सऊदी अरब को इस बात का भी खदशा, और आप इस बात से बखूबी बाखबर हैं कि इस वक्त सऊदी अरब और तुर्की के जो ताल्लुकात हैं वो भी खुशगवार नहीं हैं। ये तो रहा एक मसला। अब दूसरी साइड पे जो ईरान के साथ मामलात हैं, ईरान के साथ सऊदिया और इसराइल की ये ख्वाहिश थी कि ईरान का जो एटमी प्रोग्राम है वो रिवर्स हो, ईरान पर पाबंदियां सख्त हों, वो घुटने टेक दे और अपना जो एटॉमिक प्रोग्राम है उसे पसे पुश डाले। न सिर्फ ये बल्कि खित्ते में जो उसके अज़ाइम हैं, जो शिया आबादी है दीगर अरब ममालिक में, उन्हें सियासी तौर पर भी पॉलिटिसाइज ना करे, उन्हें जो है वो मुनज़्ज़म ना करे ताकि अपने मफादात का वो तहफ़्फ़ुज़ ना कर सके। अब ये जो खाइफ अरब ममालिक हैं ये इसराइल के साथ ये चाहते थे कि इसराइल जो है फ़लस्तीन का मसला हल करे ताकि वो फिर ईरान से निमट सकें। लेकिन हुआ यूं कि फिर उनकी जो तमाम तवक्कुआत थी वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन से थी। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने हर मुमकिन कोशिश की कि फ़लस्तीन का मसला हल किए बगैर जो अरब ममालिक हैं उनके ताल्लुकात वो इसराइल के साथ नॉर्मलाइज कर दे। ऐसा मुमकिन नहीं हुआ। ट्रंप हालिया इलेक्शन में हार चुका। अब उसकी जगह जो बाइडन ने जो है वो अपनी इलेक्शन कैंपेन में इस बात का इजहार किया था कि वो वो ईरान के साथ जो मुआहदा तय पाया था एटॉमिक जो इसमें यूरेनियम की अफजूदगी की बात की गई थी, वो दोबारा उस मायदे में शामिल होना चाहिए। अमेरिका की जो कुछ शराइत हैं उसमें रद्द करके ये मामला जो है वो दोबारा पुरअमन तरीके से हल करना चाहिए। अब ये कुछ हफ्तों से ये कोशिश की जा रही है
کہ کسی نہ کسی طرح سے امریکہ کو اس بات پر راضی کیا جائے کہ وہ ایران کو جو ہے وہ انسائٹ کر کے کچھ ایسے واقعات کے ذریعے امریکہ جو ہے وہ ایران کو ترغیب دے کہ وہ جنگ کی جانب جائے، جو کہ ایران اب کچھ وقت سے اپنی حکمت عملی کے ساتھ، صبر حوصلے کے ساتھ وہ اس بات کا انتظار کر رہا ہے کہ جو بائیڈن کی انتظامیہ ہے پھر اس کے ساتھ جو معاملات میں اثر نو وہ معاملات طے ہوں۔ تو یہ جو ایک مخمصے کی صورتحال ہے کہ اس میں جو ہے وہ امریکی خارجہ پالیسی اس میں شدت کیسے کم ہو، ایران کے جو تعلقات ہیں وہ امریکہ کے ساتھ کیسے اس میں جو ہے وہ دوبارہ وہ اس میں بات چیت شامل ہو۔ تو یہاں پر جو سعودیہ اور اسرائیل کی جو ایک کوارڈینیشن ہے وہ اس میں سعودیہ کو مسائل درپیش ہیں۔ تو ریاست سعودیہ کو اور اس کی قیادت کو یہی ایک دو مخمصہ ہے اور اس میں کنفیوژن کا سامنا ہے، جس کے دو رخ ہیں۔ ایک تو ایران کے ساتھ اس کے تعلقات جو کہ دوبارہ جو ہے وہ اس کا جو رخ ہے اور جو اس کی شیپ ہے وہ بدلنے والی ہے اگلے چند ماہ میں، اور جو اسرائیل کے ساتھ اس کے تعلقات جو کھٹائی میں پڑ چکے ہیں وہ بھی ابھی کہیں پر طے نہیں ہو پا رہے۔ تو اب دیکھیے کہ حالات کے آگے رخ اختیار کرتے ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اس میں آپ کوئی رائے رکھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اس پر مزید جو ہے اس کی جو پریڈکشن ہے یہ حالات کی کچھ اور ہو سکتی ہے، تو آپ اپنے حالات سے ضرور مجھے آگاہ کیجیے اپنے کمنٹس کے ذریعے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کل ایک نئے بلاگ۔